अस्सलाम वालेकुम। खुश आमदीद। आज हम आपके साथ फिर गपशप विद डॉक्टर सादिया और डॉक्टर समन। मैं हूँ डॉक्टर समन खान, कंसल्टेंट चाइल्ड एंड एडोलेसेंट साइकियाट्रिस्ट, और मेरे साथ मेरी प्यारी दोस्त। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर सादिया मोहम्मद और खुश आमदीद और नए साल की बहुत बहुत मुबारक हो आप सबको। हाँ, नहीं, दैट्स ट्रू, 1 जनवरी। नया साल मुबारक आप सबको। तो आज जो है हम अ, अपना गपशप बाइट कर रहे हैं। सो वी डूइंग अ स्मॉल एपिसोड जिसके अंदर हम 2-3 चीज़ें हम रेज़ करेंगे। तो हमने कुछ ड्रामों के सीन लिए हैं, उसमें एक इश्क-ए-ला है एंड सॉरी आगे नहीं बढ़ा, अब बढ़ गया। अम, तो सादिया, आपने ये इश्क-ए-ला की कुछ सीन्स चूज़ किए थे, तो आप उसके ऊपर कुछ बात करेंगी एंड देन मैं फिर आती हूँ। मैंने भी हम्म ड्रामा देखा है, इट वाज़ अ वंडरफुल ड्रामा। उसमें कुछ चीज़ें थी जो didn't make a lot of sense, लेकिन ओवरऑल ड्रामा वाज़ क्वाइट गुड। तो हाँ, क्या इसमें सीन है सादिया? तो आज आपकी जो हमारी जो थीम है वो है ड्रीम्स के ऊपर, है ना समन? यानी ख्वाब। तो हमने सोचा कि नए साल की शुरुआत है, तो अक्सर लोगों के पास नए ख्वाब होते हैं नए साल के लिए, तो हम भी थोड़े ख्वाबों के ऊपर थोड़ा सा हम थोड़ी सी गपशप कर लें। तो ये हाँ इश्क-ए-ला है। तो इसमें कुछ ड्रीम्स थे जो इन कैरेक्टर्स ने देखे ना, तो हम इसके बारे में थोड़ा सा बता देती हूँ। ऊपर जो है उसमें एक्चुअली ये एक तरह का ये ड्रीम देख रहा होता है अजलान, जो होता है जो मेन जो मेल कैरेक्टर होता है ना, इसकी जो बीवी होती है वो फौत हो जाती है, मर्डर हो जाता है इसका। तो उसके बाद इसको ना दिखाते हैं कि इसको ग्रीफ रिएक्शन मतलब दिखाते हैं ना कैसी वो एक्सपीरियंस कर रहा होता है। तो उसमें ये होता है कि वो ना एक ख्वाब देख रहा होता है, एक्चुअली अपने हनीमून का ख्वाब देख रहा होता है। लेकिन उसके अंदर फिर वो देखता है कि उसकी जो वाइफ है वो ऐसे गिरने लगी है पानी में। तो एक्चुअली ऐसे वो खत्म नहीं होती, वो एक्चुअली उसका मर्डर होता है, लेकिन वो उसके जेहन में ये मतलब ये सब मतलब अपने अपनी नींद में ये चीजें देख रहा होता है ना, फिर एकदम से उठता है और चला रहा होता है ना। तो एक तो ये ख्वाब था। और फिर एक और किरदार होती है उसी ड्रामे में, तो वो भी इधर बॉटम लेफ्ट आप देख सकते हैं, वो देख रही है, ये भी ख्वाब देख रही है, और वो उसी ये जो सज्जल अली की जो का जो कैरेक्टर है उसको देख रही है ना अपने ख्वाब में। और वो से बात कर रही है, कुछ कह रही है कि तुम मतलब अपनी कोई मुश्किलों का सामना करना है, इस तरह कुछ उसको नसीहत दे रही होती है ना। तो इस ख्वाब से उठती है ये जो यमुना जैदी जो होती है, मुझे याद नहीं आ रहा कैरेक्टर्स के जो नाम है। और फिर एक अलहदा से इसका एक ये ख्वाब देखती है। और ये जो इसका हकीकी में मतलब इसका हकीकत में ये इसका ख्वाब होता है ना, मतलब कि ये डॉक्टर बनना चाहती है। तो ये देखती है अपने ख्वाब में कि डॉक्टर बन गई है और पता नहीं अस्पताल के सामने खड़ी है। तो मतलब एक दो एपिसोड्स में इन्होंने काफी सारी ये ख्वाब दिखाए थे, तो मैंने सोचा हम इनको इनके ऊपर जरा बात कर लें, और आपने जो चुने उनके ऊपर भी हम बात कर लेते हैं पहले, फिर हुँ। वी कैन डिस्कस। अच्छा, ठीक है। मैंने अक्सर पाकिस्तानी ड्रामों में ख्वाब इस्तेमाल करते हैं टू एक्सप्लेन डिफरेंट थिंग्स, लेकिन जो एक ड्रामा आया था कुछ साल पहले की बात है, कशफ नाम था ड्रामे का। इसमें ये इसका नाम भूल गई मैं, हिना क्या है? हिना मानी, हिना हेरा मानी, हेरा हेरा मानी। मानी। ये जो हेरा मानी है, ये इन्होंने मेन कैरेक्टर प्ले किया है। और इस ड्रामे में खास बात ये भी कि ये ड्रामा पूरा ख्वाबों के ऊपर है। तो उसके बारे में मैं थोड़ा सा बात करूंगी। प्लस एक पुराना ड्रामा था, जिंदगी गुलजार है, जो बहुत ही प्यारा खूबसूरत ड्रामा था, और आई एम श्योर बहुत सारे लोगों का फेवरेट ड्रामा है। तो उसके अंदर जबर जो मेन कैरेक्टर थी, उसका नाम भी एक्चुअली कशफ ही था। वो हाँ दैट्स वो राइट। भी वो भी ख्वाब देखती है। तो अ, लेकिन वो इस तरह दिखाते हैं शुरू में कि इट्स रियली हैपनिंग ना। तो काफी इसको अच्छी तरह उन्होंने पोर्ट्रे किया था। लेकिन अगेन हम अभी बात करेंगे कि ख्वाबों के मतलब क्या हो सकते हैं, और हम ख्वाब कभी कभार क्यों देखते हैं।
تو پورا تو ہم آپ وہ نہیں کر سکتے اس لیے کہ بہت ساری چیزیں ہیں جو ان نون ہیں، لیکن اٹ بی انٹرسٹنگ ٹو کہ ڈسکس کہ کس طرح ان ڈراموں میں ان خوابوں کو انہوں نے استعمال کیا ہے اور کیا کمیونیکیٹ کیا ہے. ٹھیک ہے سعدیہ، تو اس سے سٹارٹ کرتے ہیں عشق لا سے. تو ہاں سمن میں جیسے میں نے کہا کہ ایک تو وہ گریف ریاکشن دکھاتے ہیں نا، تو گریف میں ہم دیکھتے ہیں کہ یہ چیزیں آپ دیکھ سکتے ہیں، جو انسان گزر چکا ہو اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں اپنے خواب میں، ان کی مطلب موت کے حوالے سے آپ چیزیں آپ کو نظر آ سکتی ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور ڈرامہ بھی ہم نے اس کے اوپر ہم نے فل ایپیسوڈ کیا تھا بہت پہلے، یہ دل میرا ہاں ہے یہ نا. اس میں پوسٹ ٹرامیٹک اسٹریس ڈس آرڈر بہت اچھی طرح انہوں نے دکھایا. تو اس میں بھی عشی سجل علی تھی اس میں بھی، اور اس کو خواب آتے تھے نا اس کے جو ماضی کے بارے میں، تو بہت اچھی طرح سے انہوں نے دکھایا تھا. تو ایک تو یہ چیزیں ہوتی ہیں کہ ہمیں پتہ ہے کچھ اس طرح مینٹل کنڈیشنز ہوتی ہیں جن میں خواب نظر آتے ہیں. لیکن اس کے علاوہ جو ہے کیونکہ خواب ہم سب کو آتے ہیں ہے نا، کوئی انسان نہیں ہے جس کو یہ مطلب جو یہ ایکسپیرینس نہیں کرتا. تو اس کے کیا یہ کیوں آتے ہیں اور اس کا کیا وجہ ہو سکتی ہے. تو اس میں میرا خیال ہے سمن کہ ہم لوگ ایکسپرٹس تو نہیں ہیں اس میں، لیکن ہم یہ کہہ سکتے ہیں نا کہ یہ اکثر جو ہوتا ہے کہ آپ کے جو خواب ہوتے ہیں ان کو آپ کی نا زندگی کے ساتھ کچھ نہ کچھ ان کا تعلق ہوتا ہے. حالانکہ ظاہری طور پر شاید لگے کہ کچھ بھی نہیں ہے، یا کیا الٹ پلٹ سا خواب دیکھ لیا. تو ہم تو یہی کہیں گے نا کہ اکثر جو ہے جو کچھ آپ کی زندگی میں چل رہا وہ اس وقت یا ماضی میں ہو چکا ہو یا آگے آنے میں آپ کی جو آپ کی ذہن میں جو چیزیں ہو کہ آگے کیا ہونا ہے، وہ چیزیں آپ کے خوابوں میں آتی ہیں ہے نا. تو کچھ تو یہ ہوتا ہے کہ بس جو کچھ مطلب بس just experiencing in your dreams, I suppose, what you're kind of similar things to what you're experiencing in your life ہے نا. کچھ تو یہ ہوتی ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ سمن یہ بھی ہوتا ہے کہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ نا آپ کو بالکل سمجھ نہیں آتی نا یہ کیا میں نے دیکھا، یہ کیا مطلب ہے اس کا نا. اس میں بھی اگر ہم ذرا سوچیں، اگر کوئی انسان غور کرے تو کیونکہ ہم اکثر یہ نا سوچتے نہیں ہیں، ہم صبح اٹھ کے کہہ دیتے ہیں لوگ اتنا میں نے یہ خواب دیکھا، یا مطلب کہ اچھا اکثر اٹھتے بھی جب اب ہے نا تو کافی وہ خواب جو ہوتا ہے بہت کم ہوتے ہیں جب پوری طرح یاد رہے نا. اکثر آپ کو بھول جاتے ہیں یا بس تھوڑے کچھ حصے یاد رہتے ہیں نا. تو اگر ہم اس لیے تو ہمارے میموری میں بھی نہیں ہوتے یا پھر ہم ان کو اوپر غور نہیں کرتے. لیکن اگر آپ غور کریں تو یہ ہے کہ آپ کو کچھ نہ کچھ آپ کو نا اس میں سے میننگ، میرا خیال ہے کہ آپ کو کچھ نہ کچھ ملے گا. شاید آپ خود نہ یہ کام کر سکتے. اگر ہمیں پتہ ہے کہ تھراپی میں اسپیشلی جو سائیکو تھراپی ہے اس میں قابو کا بہت اس میں تو کافی ہم ڈریم انٹرپریٹیشن کرتے ہیں ہے نا. بالکل اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو انکانشیس، جو ہمارے لاشعوری طور پر جو ہمارے خیالات ہوتے ہیں، جذبات ہوتے ہیں، وہ ہمارے خوابوں میں مطلب کہ آتے ہیں. اور وہ ایک طرح ظاہری طور پر ہمیں سمجھ نہیں آتے نا، وہ ہڈن ہوتے ہیں کچھ ان کے جو ہوتی ہیں یہ چیزیں نا. تو ہمیں وہ ڈھونڈنی پڑتی، وہ میننگز ہمیں ڈھونڈنی پڑتی، ہمیں سوچنا پڑتا ہے کہ what could this mean. تو اگر آپ سوچیں گے تو ہو سکتا ہے کہ آپ کو کچھ نہ کچھ اس میں سے آپ کا نا آپ کو سمجھ آ جائے، آپ کی مطلب آپ کو انسائٹ ملے. فرض کریں کہ آپ کو کوئی آپ کے ذہن میں آپ کو کچھ عجیب سا خواب آیا، اپنے بیٹھ کر سوچے کہ کیا اس کا مطلب کیا ہو سکتا ہے. تو ہو سکتا ہے اس میں آپ کو پتا چلے کہ کوئی چیز ہے جس سے آپ بہت خوفزدہ ہیں یا فکر کر رہے ہیں، تو وہی چیز کسی طرح اور طریقے سے آپ کے خواب میں سامنے آئی ہے نا. تو you can get a lot of information from dreams. کیا خیال ہے سمجھ؟ ہاں نہیں، اکثر ہماری جو پریشانیاں ہیں وہ ان خوابوں میں نظر آتی ہیں، لیکن وہ ناٹ مے بی ایز اسٹریٹ فارورڈ جس طرح کہ ہم ایکسپلین کر سکیں، لیکن ڈیفینیٹلی وہ آتی ہیں. اور اسپیشلی ڈیورنگ کووڈ جب لاک ڈاؤن ہوا تھا تو لاٹ آف پیپل، اور مجھے خود بھی ویوڈ ڈریمز آتے تھے بہت. تو obviously اس وقت پوری دنیا کی ایک بہت بڑا مسئلہ تھا، فکر تھی، تو وہ آپ کے سب کانشیس میں رہتی ہے. تو وہ
مختلف ڈریمز سے آپ کو وہی چیز، آپ کی جو پریشانیاں ہیں وہ آپ کو نظر آتی ہیں. تو سر سعدیہ تم کہہ رہی ہو کہ اگر آپ غور کریں تو اس میں بھی آپ کو کوئی نہ کوئی آپ کے یعنی کے مطابق جو آپ کی زندگی میں ہو رہا ہے وہ ریفلیکٹ کرتی ہے کہ کس طرح وہ آپ کو افیکٹ کر رہی ہے. اکثر تو ہم یہ کہتے ہیں کہ جو برے خواب ہوتے ہیں ان کو آپ ذکر نہ کریں، جی ہے نا، وہ کہتے ہیں کہ آپ یہ ہاں، شیئر نہ کریں. یہ مذہبی، یہ میرے خیال مذہبی لحاظ سے یہ کہا جاتا ہے نا کہ برے جی. خوابوں کو نہیں شیئر کرنا چاہیے. اس سے کبھی کبھار ہمیں وہی دیکھیے ہم ایکسپرٹ تو نہیں ہے ڈریمز کے اندر، تو اکثر ہم نہیں ایکسپلین کر سکتے کہ کیوں برے خواب آتے ہیں، لیکن زیادہ تر جو خواب ہمیں نظر آتے ہیں اس میں کوئی نہ کوئی ہماری زندگی سے لنکڈ کوئی چیز ہوتی ہے نا. تو یہ جو بالکل. obviously جو یہ جو عشق لام میں کیریکٹر تھا، اس جو لڑکی، کاش مجھے بھی نام یاد نہیں ہے. ازلان. ازلان. اللہ نے، یہ جو لڑکی تھی جو ڈاکٹر بننا چاہتی تھی، اس کا خواب بھی پورا یہی تھا کہ میں ڈاکٹر بنوں گی، اور پیشن تھا. تو ازکا. ہم تو وہ خواب میں یہی دیکھتی ہے نا، لیکن اس کو اس اس کو سمجھ میں نہیں آتا کہ وہ کس طرح بنے گی، بیکاز وہ اس کو فائنینشلی اسٹرانگ نہیں ہوتی ہے، لیکن اس کا ایک وسیلہ بن کے آتی ہے نا، سجل علی کا جو کیریکٹر ہے. اور اس کو خواب میں بھی وہ آتا ہے، وہ خواب، وہ اصل لائف میں بھی اس کی ہیلپ تو کر رہی ہوتی ہے، تو obviously اس کے سب کانشیس میں ہوتا ہے کہ وہ ہو سکتا ہے اس کی مدد کرے تاکہ اس کے خوابوں کی تعبیر آئے. تو ڈیفینیٹلی آپ کے اس سیکوینس کے اندر کافی یہ دکھاتے ہیں. اور یہ جو زندگی گلزار ہے میں کشف ناراض ہو کے اپنے میاں سے اپنے گھر میں بیٹھ جاتی ہے نا میکے میں، تو اگین اس کو جو خواب میں آتا ہے کہ اس کے میاں نے اس کو طلاق دے دی ہے، وہ اس کے سب کانشیس میں ایک اس کا فیئر ہوتا ہے بہت بڑا کہ میرا میاں مجھے چھوڑ دے گا. اور وہ ناراض ہو کے بیٹھی اس لیے ہوتی ہے کہ وہ سمجھتی ہے اس کا میاں کا فیئر ہے، اور پوری زندگی اس نے کسی مرد کے اوپر بھروسہ نہیں کیا ہوتا ہے بیکاز آف ہر فادرز کا جو ایکسپیرینس ہوتا ہے. تو وہ اس کے لیے ایک پرماننٹ ایک طریقے سے خوف ہوتا ہے نا کہ کسی مرد پہ اعتبار نہیں کر سکتے ہیں. تو اگین وہ اس ڈریم سیکوینس میں وہ ریئلائز کرتی ہے کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے، and then she gets scared. تو یہ ایک امپورٹنٹ کمیونیکیشن تھا ڈرامے کے اندر نا، کہ کس طرح ہمارا جو زندگی میں ہمارے ساتھ جو ہو رہا ہے وہ ہمیں خواب میں کس طرح وہ نظر آ سکتا ہے. کشف میں تھوڑا ڈفرنٹ تھا اس لیے کہ اس میں آئی تھنک اٹ واز تھوڑا سا سپر نیچرل تھا کہ اس کو خواب میں صرف اپنے قریبی لوگوں کا نہیں بلکہ اور بھی لوگوں کا کہ زندگی کے بارے میں کچھ نہ کچھ نظر آتا تھا جو پھر سچ ہو جاتا تھا. اور اکثر ہم سنتے بھی ہیں ساتھ، یعنی کہ کچھ لوگوں کے خواب جو ہوتے ہیں ان کی تعبیر ہوتی ہے. تو یہ ایک چیز ہے جو اس ڈرامے میں انہوں نے دکھائی، اور اس کی جو پھر خاندان نے اس کو کس طرح استعمال کرتے ہیں پیسے بنانے میں. تو اس میں بڑے امپورٹنٹ تھیمس تھے. اٹس اے بیوٹیفل ڈراما، آئی وڈ ریکمینڈ اٹ ٹو ایوری بڈی، کہ اٹ واز بہت اچھی کہانی تھی اس کی، اینڈ ہیڈ اے پراپر لائک بگننگ مڈل اینڈ اینڈ. اس کو انہوں نے ڈریگ نہیں کیا کہ سکسیسفل ہے تو اس کو اور وہ کریں. سو اٹ واز بیوٹیفلی ڈن. اور وہی پھر جو اس کی جو خاندان کی جو گریڈ ہے اور کیا کہتے ہیں استعمال کرنا نا کشف کو، تو وہ پھر obviously has a sad ending, tragic ending in the end. اچھا میں نے یہ دیکھا نہیں ابھی. Sorry. It's okay. Spoiler تو ہو رہی تھا تو کوئی بات نہیں. But I know you've said it before کہ یہ بہت زبردست ڈرامہ تھا. تو لیکن جیسے آپ کہہ رہی ہیں سمن کہ یہ تھوڑا سا سپر نیچرل تھا نا، wasn't مطلب کہ it's not an everyday experience. ہے نا. امی ہمیں پتہ ہے کہ مطلب ایک مذہبی لحاظ سے بھی کچھ خواب ہوتے ہیں جو صحیح ہوتے ہیں نا، جو صحیح خواب ہوتے ہیں، لیکن ایکچولی مجھے اس کے بارے کچھ زیادہ نہیں پتا، لیکن یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے. جیسے میں پتا ہے کہ ہمارے پیغمبروں نے علیہ السلام انہوں نے دیکھے تھے خواب.
लेकिन ये कि अच्छा मैं ये बात करना चाहती थी सुमन कि एक दफा मैं गई थी एक एक दर्स का एक दर्स था, तो एक आलिम आए हुए थे ना, तो उन्होंने बात की थी ना कि ख्वाबों के बारे में और ख्वाबों की कैसे तबीर मालूम कर सकते हैं या नहीं। तो उससे मुझे ये अरे वो तो काफी माशाल्लाह उनको काफी नॉलेज था। उन्होंने उस इवेंट से मैंने जो दो चीजें मैंने जो मुझे याद रही हैं वो ये थी, उन्होंने कहा था कि जब आप ख्वाब देखो तो आप खुद सोचो कि इसका क्या मतलब हो सकता है। मतलब ये जो हम बात कर रहे हैं ना कि आप सोचो कि मेरी जिंदगी में जो मैं कुछ देख देख रही हूँ या देख रहा हूँ कि वो क्यों ये चीजें नजर आ रही हैं, इसकी मतलब क्या मकसद, इसका क्या मकसद हो सकता है, इसके अंदर से छुपी क्या चीजें हैं ना। तो उन्होंने ये कहा था कि आप जरूर सोचें, आप जरूर इसको अंडरस्टैंड करने की ना कोशिश करें, रिफ्लेक्ट करने की कोशिश करें। और दूसरी बात उन्होंने ये की थी कि आप कोई अहम फैसला ख्वाबों की बुनियाद पर ना लें, क्योंकि हमें शायद पता ना हो कि वो सही है या गलत है, लेकिन वो कह रहे थे कि ना कोई अहम फैसला इसके बुनियाद पर नहीं आपको लेना चाहिए, लेकिन आपको सोचना जरूर चाहिए। और हो सकता है उससे आपको इंसाइट मिले और आपको इंफॉर्मेशन मिले। और हो सकता है कि आपको कोई मसला हो, समझ के हो कि मसला हो, तो हो सकता है आपके ख्वाब में कोई चीज ऐसी नजर आ जाए जिससे आपको थोड़ा सा हट के आप थोड़ा सा सोचने लग जाए उसके बारे में ना, तो हो सकता है उससे आपको कोई ना कोई हल नजर आ जाए ना। हाँ नहीं, तो लेकिन सारी इस्तिखारा जब हम करते हैं तो उसमें भी तो ख्वाब हमें कभी कभार ख्वाब के थ्रू समझ में आती है ना कि हम क्या डिसीजन लें। तो फिर उसमें वो क्या कहते थे कि अगर आप अपना फैसला उस बुनियाद पे करें। हाँ, ख्वाबों का इसके बारे में थोड़ा सा मैंने स्टडी किया है, तो उसमें ये समझ के अक्सर लोग समझते हैं कि इस्तिखारा में ना ये बहुत जरूरी होता है ख्वाब देखना। तो एक्चुअली ये जो जहाँ तक मुझे समझ आई है पढ़ने से और मतलब के सीखने से, कि ये जरूरी नहीं होता है कि आप ख्वाब देखें। जरूरी ये होता है कि आप जो है आपने दुआ मांगी है अल्लाह ताला से, और आपने आपके जो दुआ में है कि अगर ये मेरे लिए बेहतर है तो मेरे लिए ये आसान कर दे, है ना। और दुआ का अगर आप उसके मफहूम आप पढ़े ना, तो उसमें होता है कि वो ना आपको you don't need to have a dream, and it's a dua, and there's other things that will happen, that will make it easier or difficult for you. And then और उसके साथ साथ आपको खुद भी कोशिश करनी चाहिए, आप मशवरा भी लें, सिर्फ इस्तिखारा नहीं, लेकिन आप अच्छे मतलब कि पुरतमाद लोगों पर आप आप उनसे मशवरा भी लें। लेकिन हाँ, ख्वाब है उसमें मैं ज्यादा नहीं ये कैसे हम यही कहेंगे ना कि आप किसी आलम से पूछें बिकॉज एज एन डिस्क्लेमर वी आर नो एक्सपर्ट्स either in dreams or in the religious aspects, है ना। लेकिन सब मैं आपसे शेयर करना चाहूंगी, शायद मैंने आपको बताई भी थी कुछ दिन पहले कि मुझे एक दो ख्वाब आए थे रिसेंटली, और एक में हम दोनों थी। मैंने आपको बताया कि हम दोनों थी और हम मोरक्को पहुंची हुई थी ना, और उसमें हम कुछ खरीदने की हम कुछ खरीद रही थी और बात करी थी जो थे दुकानदार, और ऊपर से मैं ये देख रही हूँ कि हमारे फ्लाइट का टाइम हो रहा है, और मुझे परेशानी हो रही है कि हम फ्लाइट कैसे मैं निकल ना जाए ना फ्लाइट। तो फिर बाद में मैंने सोचा मेरे का ये कैसा था। तो फिर मैं यही मेरे सिर में आया कि पिछले दिनों में सारा फुटबॉल चल रहा था और हम काफी मोरक्को को हम देख रहे थे, माशाल्लाह हम उनको सपोर्ट कर रहे थे, जो मुसलमान टीम थी और सेमीफाइनल्स तक पहुंच गई। तो मेरे ख्याल वो मेरे जेल में चल रहा था ना कि फुटबॉल की वजह से क्या कहते हैं वो मोरक्को में पहुंची हुई थी, और मेरे ख्याल अटलस माउंटेन्स के पास भी थी, और उनका नाम भी है ना अटलस लायंस जो थी वो टीम। और ऊपर से जो हम खरीद रहे थे उसका मुझे कुछ नहीं पता क्या कर रही थी हम। तो सारा हम अक्सर साथ अंदर बाहर जाती हैं, तो वो था। लेकिन वो जो वापसी का जो था ना वो ये था कि मुझे पता है मेरी टाइम मैनेजमेंट इज वेरी लाइक इज a major issue for me, time management। तो वो मेरे काबू में अक्सर आती है ये चीज कि हाय मैं लेट हो रही हूँ। तो ये था। So that was a recent dream of mine. आप कुछ शेयर करना चाहेंगी समन? अभी रिसेंटली एक्चुअली मुझे भी ख्वाब आया था, एंड अगेन आप कहते जैसा कि मेरी जिंदगी में जो आपके साथ सुन रहे होते हैं हो रहा होता है। तो इट वाज अ वेरी स्ट्रेंज ड्रीम, लेकिन मेरे अब्बू अभी रिसेंटली गिरे थे। तो ख्वाब में मुझे ये आया कि अब्बू गिर रहे हैं और मैं उनको पकड़ने की कोशिश कर रही हूँ। आई डू सेव हिम, वो गिरते नहीं है।
لیکن obviously it was this concern کہ وہ ان کو میں بچا نہیں سکی because obviously he fell when he was in Makkah. لیکن anyway alhamdulillah he's better, but he's fractured his arm. لیکن وہ یہ نا کہ آپ کی ذہن میں میرے تھا. بالکل. چلیں ٹھیک ہے سعدیہ, I think سوری ناظرین, کافی دیر سب کے گلے خراب ہوئے. نہیں آج کل بہت چل رہا ہے. چلیں شکریہ بہت بہت آپ سب کا, اینڈ آئی ہوپ ہمیں آج کا ہمارا ویڈیو آپ کو اچھا لگے, اور پلیز آپ ہمیں فیڈ بیک دیں تاکہ ہم بھی سیکھیں ضرور بتائیں, اور آپ کے ایکسپیرینس سے شیئر کریں. ضرور بتائیں آپ, تو آپ کو سمجھ آئی ہماری بات کی, اور کہ آپ کے پاس اگر کوئی اور آئیڈیا ہو کہ ہم کس موضوع پر ویڈیو بنائیں تو ہم ضرور کوشش کریں گی اس کو آپ کو ڈلیور کرنے کے لیے. اور اگلی بار کے لیے اجازت. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.